अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती वीडियोस। मैंने कहा काफ़ी दिन हो गए आप लोगों से फ़ेस टू फेस मुलाकात नहीं हुई थी। आज कुछ इम्पोर्टेंट बातें करेंगे, यानी कि एक तो आयरस 2.0 के हवाले से। डेफिनेटली सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है और काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, और पुराने प्रॉब्लम्स भी आयरस के वो भी हाईलाइट हो रहे हैं। लेकिन इवेंचुअली जो है इस सीज़न में आयरस भी प्रॉपरली काम करना शुरू कर देगा। टैक्स रिटर्न्स भी सारी फाइल हो जाएंगी। लास्ट डेट्स भी मोस्ट प्रॉब्ली जो है आगे जाते जाएंगे जैसे होता है। तो इसीलिए जो इम्पोर्टेंट काम है वो ये है कि आप अपनी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करें, कोई डॉक्यूमेंट ना रह जाए, कोई टैक्सेशन के इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ना रह जाए आपकी टैक्स रिटर्न फाइलिंग में, क्योंकि जो साल में एक दफ़ा करनी होती है। तो इसीलिए आप अपने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स और सारी ट्रांजैक्शंस और इनकम और एक्सपेंसेस एसेट्स सब की डिटेल्स अच्छी तरह कलेक्ट करके ख़ुद, या अगर आप कंसल्टेंट्स के थ्रू करते हैं या टैक्स दोस्ती टीम के थ्रू अपनी रिटर्न फाइल करते हैं तो उनको प्रोवाइड करें। और सेकंड चीज़ ये कि वेल्थ स्टेटमेंट के हवाले से बहुत ज़्यादा केयर करें। और टैक्स दोस्ती की आप पहली वीडियो निकाल लें आज से 7 ईयर्स पहले, या आज की वीडियो जैसे मैं इस वक्त सितंबर 2023 में आपसे बात कर रहा हूँ, तो आज की वीडियो देख लें। तो आज मैं फिर वही बात रिपीट करूँगा कि अगर आप नॉन रेजिडेंट हैं तो सेक्शन 116 के सब सेक्शन 2 में लिखा है कि एवरी रेजिडेंट इंडिविजुअल हैज़ टू फाइल हिज वेल्थ स्टेटमेंट। इसका मतलब है कि नॉन रेजिडेंट ने नहीं करना। और अब चूँकि सेक्शन 7E के हवाले से वेल्थ स्टेटमेंट पे भी काफ़ी ज़्यादा क्लोज नज़र है टैक्सेशन अथॉरिटीज़ की, तो आपने इसको एक्यूरेटली फिल करना है, इंश्योर करना है कि आपके प्रीवियस ईयर्स की रिटर्न्स भी ठीक हों। ये बात हो रही है रेजिडेंट लोगों के लिए वेल्थ स्टेटमेंट के हवाले से। नॉन रेजिडेंट लोगों ने अपने पास एक्सेल शीट में हर साल के एसेट परचेज एंड सेल किए जो रिकॉर्ड, और उसके अलावा जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो रखने। तो वेल्थ स्टेटमेंट पे रेजिडेंट लोगों ने अब काफ़ी तवज्जो देनी है। और याद रखें कि वेल्थ स्टेटमेंट जो रेजिडेंट लोग हैं उन्होंने अपने फॉरेन एसेट्स पे कैपिटल वैल्यू टैक्स भी पे करना होगा। अभी तक कोर्ट्स जो है डिसाइडेड नहीं है। और थर्ड और इम्पॉर्टेंट, मैं सुप्रीम कोर्ट पे ही आऊँगा, लेकिन रिपीट करता हूँ कि वेल्थ स्टेटमेंट के हवाले से रेजिडेंट लोग बहुत ख्याल रखें कि प्रीवियस ईयर की वेल्थ स्टेटमेंट को भी रिवाइज करके करेक्ट कर लें। और अब 2022 पिछला साल टैक्स ईयर और इस साल जो टैक्स ईयर 2023 की वेल्थ स्टेटमेंट फाइल्स हो रही हैं रेजिडेंट लोगों की, वो एक्यूरेटली हो और उसके अंदर कोई लीगल गलती ना हो। इसके लिए आपको अच्छे प्रोफेशनल्स हायर करने की ज़रूरत है। और जो नॉन रेजिडेंट्स हैं उनको अपना रिकॉर्ड कम से कम 5 to 10 ईयर्स मेंटेन करने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पे अगर उन्होंने प्लान कर लिया कि अगले 5 सालों में वो पाकिस्तान वापस आएंगे और रेजिडेंट बनेंगे, अगले 5 सालों में से हो सकता है अगले 2 साल बाद, 1 साल बाद, जब भी, तो आप अपने रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, सब कुछ का रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए। और आपने अवॉइड करना है वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करने के लिए जब तक आप रेजिडेंट नहीं बन जाते। तो अगर आज के दिन पिछले 10 सालों से या पिछले 5 सालों से आप नॉन रेजिडेंट हैं तो आपने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट फाइल नहीं करनी। और अगर आपने आयरस में फ़ाइल की हुई है तो उसको रिवाइज़ करके आपने उसको ब्लैंक करना है, ज़ीरो करना है, क्योंकि ये है सही तरीका। अब मैं आता हूँ एक चीज़ जो सवाल पूछा जा रहा है कि अब क्या बनेगा जब लाहौर हाई कोर्ट ने सेक्शन 7E को अल्ट्रा वायरस करके रिमूव कर दिया है, और जो सिंध हाई कोर्ट है उन्होंने 7E को अपहेल्ड किया है। इसके अलावा जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने CVT जो फॉरेन एसेट्स पे रेजिडेंट के लगा उसे अपहोल्ड कर लिया, और सिंध हाई कोर्ट ने उसको अल्ट्रा वायरस कंसिडर कर दिया। तो ऑपोजिट डायरेक्शन में जजमेंट्स आई हैं। इसका मतलब है कि अब सुप्रीम कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब डिफरेंट जजमेंट्स आएँ डिफरेंट हाई कोर्ट्स की, तो एक अथॉरिटेटिव जजमेंट दे सेक्शन 7E पे भी और CVT पे भी। तो जजमेंट
آیا ٹیکس پیئر کے فیور میں آئے گی یا ایف بی آر کے فیور میں آئے گی، یہ تو ہم آگے چل کے جب کوئی پٹیشن جو اس وقت سپریم کورٹ میں فائلڈ ہیں ان کی پروسیڈنگ جب سٹارٹ ہوگی تو ہم بات کریں گے. لیکن میں آپ کے سامنے اس وقت وہ کریٹیکل پوائنٹ رکھنا چاہتا ہوں جس پہ سارا میٹر ڈسکس ہوگا، اینڈ دیٹ از entry number 50 of 4th schedule of the Constitution of Pakistan 1973. اور وہ کہتا ہے entry number 50 کہتا ہے کہ taxation on capital value of the assets excluding immovable property. اور یہاں پہ لاہور ہائی کورٹ نے اس کو ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کرتے ہوئے سیکشن 7E کو الٹرا وائرس یعنی قانون کے خلاف کیا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ نے اس کو ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کرتے ہوئے CVT کیپٹل ویلیو ٹیکس جو ایک ڈفرینٹ ٹیکس ہے فورن ایسٹس اور نان ریزیڈنٹس کو، پر انہوں نے ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کیا. اب سپریم کورٹ کا کام ہے کہ اس کیپٹل ٹیکس آن کیپٹل ویلیو آف ایسٹس ایکسکلوڈنگ اموویبل کو کریکٹلی انٹرپریٹ کرے جس طرح سے کانسٹیٹیوشن کی ٹیکسیشن کی انٹریز ہونی چاہیے، اور اس پر ڈپینڈ کرے گا آپ کا میرا فیوچر. اگر انہوں نے اس کو اس طرح سے انٹرپریٹ کیا جس طرح الہی کاٹن میں جو ہے سیکشن 52 انٹری نمبر 52 کو کر کے یہ جو آپ دیکھتے ہیں منیمم ٹیکس اور پریزمپٹیو ٹیکس یعنی کہ موبائل فونز سے بھی ڈیڈکشن ہو رہی ہے، اس طرح کی اگر انہوں نے سپریم کورٹ نے انٹرپریٹیشن کی تو پھر تو ویلتھ اسٹیٹمنٹ کے سارے ایسٹس پہ بھی ٹیکس لگ جائے گا، اور بیسکلی ویلتھ ٹیکس جو ہے ری انٹروڈیوس ہو جائے گا. اور مڈل کلاس لوگوں کے لیے اور جو لوگ باقاعدگی سے اپنی ریٹرن فائل کرتے رہیں، اس وقت 46 لاکھ لوگ ہو چکے ہیں، 5 ملین کے قریب ہونے لگے ہیں، 50 لاکھ، تو ان کے جن میں زیادہ تر مڈل کلاس اور اسمال بزنسز ہیں تو ان کو پرابلم بہت زیادہ ہوگی. اور اگر انہوں نے کریکٹلی اس کو انٹرپریٹ کیا تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن آیا انکم پہ ٹیکس لگانے دیتا ہے یا ایسٹس پہ ٹیکس لگانے دیتا ہے، کیونکہ اس وقت تو پھر انکم ٹیکس ایک طرح سے انکم ٹیکس بھی ہوگا، ویلتھ ٹیکس بھی ہوگا اور سیلز ٹیکس بھی ہوگا. تو دنیا کا پہلا انکم ٹیکس قانون ہوگا انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 جو مختلف ججمنٹس اور ایف بی آر کے سرکولرز کی وجہ سے ایٹ اے ٹائم جو ہے انکم پہ بھی ٹیکس لگا رہا ہے، اور وہ سیکشنز شروع میں آ رہے ہیں. پھر یہ جو ود ہولڈنگ والا سلسلہ ہے اس کی وجہ سے وہ ایز اے سیلز ٹیکس بھی کام کرتا ہے کہ ایون جو لوگ انکم نہیں بھی کما رہے ہیں ان سے موبائل پہ، انٹرنیٹ پہ، بجلی کے بلوں پہ ٹیکس کاٹا جا رہا ہے، تو وہ سیلز ٹیکس کی طرح بھی بیہیو کرے گا. اور یہ جو ججمنٹ آئے گی اگر جس طرح میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ آنریبل سپریم کورٹ نے اگر ٹیک کیئر نہیں کیا تو پھر یہ ہوگا کہ جو ایسٹس ہیں ویلتھ اسٹیٹمنٹ ہیں اس پہ بھی ٹیکسز لگ جائے گا، اور خاص طور پہ وہ لوگ جن کے فورن ایسٹس ہیں اور وہ 2 ویلتھ اسٹیٹمنٹس فائل کرتے ہیں ان کے لیے اور بھی مشکل ہو جائے گا. تو اب دیکھتے ہیں گوئنگ فارورڈ کہ کلیئرٹی ہوتی ہے یا جو ہے کنفیوژن میں اضافہ ہوتا ہے. تو ٹیکس دوستی ٹیم فالو کرتی رہے گی، اور ہماری پلے لسٹس ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، لینڈ مارک ججمنٹس کے نام سے بھی پلے لسٹ ہے ٹیکس دوستی کے یوٹیوب چینل پہ. اس کے علاوہ سیکشن 7E کے حوالے سے بھی ہے، اس کے علاوہ ٹیکسیشن آف اموویبل پراپرٹی اور ٹیکسیشن آف سیل آف اموویبل پراپرٹی کے حوالے سے بھی پلے لسٹ ہیں، نان ریزیڈنٹس کی ٹیکسیشن اور ریزیڈنٹ کے. تو ان پلے لسٹ میں جا کے آپ پچھلے 7 سالوں کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں، اور آج کل کی جو ویڈیوز ہیں وہ ساری آپ دیکھ سکتے ہیں. تو میں ہوں آپ کا ٹیکس دوست اور ٹیکس ہوسٹ اینتھنی ولیمز، ٹریول کر رہا ہوں اور مختلف پاکستان کے شہروں کو اور پاکستان کے ہوٹلز، ریسٹورانٹ، گیسٹ ہاؤس کو انجوائے کر رہے ہیں فیملی کے ساتھ. تو تھینک یو ویری مچ، اور آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی. ٹیک کیئر جی، اللہ حافظ.